खुदावंद यीशु मसीह के बुज़ुर्ग और जलाली नाम में आप सबको पास्टर सरफराज विलियम की तरफ से सलाम। गवाही टेलीविज़न के प्रोग्राम तलावत कलाम पाक में मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। और आज हम ज़बूरों की किताब में से ज़बूर नंबर 81 की तलावत करेंगे। और मेरा ईमान है हम सब मिलकर खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम के वसीला से बरकत पाएंगे। सो बड़े ध्यान के साथ खुदा के कलाम को सुनिए, क्योंकि कलाम की कुदरत के सबब से खुदा हमारी ज़िंदगी में अपनी बरकतों को जारी करता है। कलाम के सबब से हमारी ज़िंदगियों में शफा और भलाई का काम करता है। सो कलाम पर तवज्जो करें, क्योंकि कलाम हमारी बरकत का मंबा है। आइए खुदा के कलाम को पढ़ते और बड़े ध्यान से सुनते हैं। लिखा है, खुदा के हुजूर जो हमारी कुव्वत है बुलंद आवाज़ से गाओ। याकूब के खुदा के हुजूर खुशी का नारा मारो, नगमा छेड़ो, दफ बजाओ और दिल नवाज सतार और बरबत, नए चांद और पूरे चांद के वक्त हमारी ईद के दिन नरसिंगा फूंको, क्योंकि ये इसराइल के लिए आइन और याकूब के खुदा का हुक्म है। इसको उसने यूसुफ में शहादत ठहराया जब वो मुल्क मिस्र के ख़िलाफ़ निकला। मैंने उसका कलाम सुना जिसको मैं जानता ना था। मैंने उसके कंधे पर से बोझ उतार दिया। उसके हाथ नौकरी ढोने से छूट गए। तूने मुसीबत में पुकारा और मैंने तुझे जवाब दिया। मैंने तुझे अरीबा के चश्मे पर आजमाया। ऐ मेरे लोगों सुनो, मैं तुमको आगाह करता हूँ। ऐ इसराइल, काश के तू मेरी सुनता। तेरे दरमियान कोई गैर माबूद ना हो और तू किसी गैर माबूद को सजदा ना कर। खुदावन तेरा खुदा मैं हूँ, जो तुझे मुल्क मिस्र से निकाल लाया। तू अपना मुंह खूब खोल और मैं उसे भर दूंगा। पर मेरे लोगों ने मेरी बात ना सुनी और इसराइल मुझसे रज़ामंद ना हुआ। बस मैंने उनको उनके दिल की हठ धर्मी पर छोड़ दिया, ताकि वो अपनी ही मशवरतों पर चलें। काश कि मेरे लोग मेरी सुनते और इसराइल मेरी राहों पर चलता। मैं जल्द उनके दुश्मनों को मगलूब कर देता और उनके मुखालफों पर अपना हाथ चलाता। खुदावंद से अदावत रखने वाले उसके ताबे हो जाते और उनका ज़माना हमेशा तक मना रहता। वो उनको अच्छे से अच्छा गेहूँ खिलाता और मैं तुझे चट्टान में से शहद से सैर करता। खुदावंद के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। हम सब मिलकर कहेंगे आमीन आमीन। मेरे अजीज़ों, इस ज़बूर में खुदा के लोगों को इबादत के लिए उभारा गया है और ये सिखाया गया है कि ज़बूर गाने के वसीला से अपने आप को एक दूसरे को जोश दिलाएं। अगर आप इन अल्फाजों को पढ़ें जो इस ज़बूर के पहली आयत में लिखा है कि बुलंद आवाज़ से गाओ, खुशी का नारा मारो, ये उनकी मोहब्बत को, खुदा के साथ उनकी गर्म जोशी को ज़ाहिर करता है। कितना जज्बा, कितनी खुशी, शादमानी उनके दिलों में आ जाती है जब वो खुदा के घर में आते हैं बुलंद आवाज़ के साथ। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, मैं किसी की अदालत तो नहीं करना चाहता, लेकिन ये ज़रूर कहना चाहता हूँ, जो जैसे घर से जाते हैं वैसे ही घर वापस आ जाते हैं। साइलेंट, क्वाइट, शादमानी, मुस्कुराहट, खुदा की हुजूरी की बरकत उनकी ज़िंदगियों में नहीं जाती। और इसका सबब ये है कि वो खुदावंद की हुजूरी में गाते नहीं हैं। लेकिन ज़बूर नंबर 81 की पहली आयत में लिखा है, बुलंद आवाज़ से गाओ, मेरे हुजूर में नारा मारो। जान रखें कि खुदा हमारी कुव्वत और याकूब का खुदा है।
ہم اس سے دعا مانگیں، کیونکہ وہ ہماری قوت ہے، اور اس کی حمد و ستائش کے گیت گائیں، کیونکہ یعقوب کی کشتی لڑنے والی ساری نسل کا خدا ہے، اور اس کے ساتھ ہماری رفاقت ہے۔ یہ سب کچھ کرتے ہوئے ہمیں پاک خوشی اور شادمانی کا اظہار کرنا چاہیے، اور حمد و ستائش کے لیے موسیقی کا ساز ساتھ ہونے چاہیے۔ مثلاً یہاں پر ذکر ہے دف، بربت، ستار، اس کے علاوہ نرسنگا پھونکا جائے، اس کا بھی ذکر اس زبور کی پہلی آیات میں ہمیں ملتا ہے۔ بعض علماء کا خیال یہ ہے کہ کوہ سینا پر نرسنگے کی آواز کی یادگاری میں نرسنگا پھونکا جاتا تھا، جس کی آواز بلند سے بلند تر ہوتی جاتی تھی۔ بلند آواز میں گانے سے ظاہر ہوتا ہے کہ خدا کی گرم جوشی کے ساتھ حمد و ستائش ہمیں کرنی ہے۔ اور اس کے بعد پھر دوسری خاص بات جو ایمانداروں کو اس زبور میں سکھائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ وہ اسرائیل کے آئین اور یعقوب کے خدا کا حکم مانیں، یعقوب کی پوری نسل اس کی پابند ہو اور اس کی تعمیل کرے۔ یہ سنجیدہ عبادت کا مقصد ہے۔ میرے عزیزو، اس زبور میں ہمیں بہت خاص تعلیم دی گئی ہے کہ ہم خداوند، وہ ہمارا بوجھ اتار دیتا ہے، وہ ہمیں ہلکا اور ملائم جوا اٹھانے کے لیے کہتا ہے۔ وہ کہتا ہے تم جو بوجھ کے نیچے دبے ہوئے ہو میرے پاس آ جاؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ خداوند یسوع مسیح اور خدا کا مقدس کلام زبور نمبر 81 میں ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ میں نے اس کے کندھے پر سے جوا اتار دیا۔ میرے عزیزو، پھر اس زبور میں یہاں زبور نویس کی معرفت خدا اسرائیل سے کلام کر رہا ہے، اور وہ ان سے یہ کہتا ہے کہ اسے پوری توجہ اور دھیان سے سنو۔ اے میرے لوگوں سنو، میری باتیں سنجیدگی کے ساتھ سنو۔ میں تم کو آگاہ کرتا ہوں، نصیحت کرتا ہوں، تنبیہ کرتا ہوں، میری سنو۔ وہ ان کو سمجھاتا ہے کہ میں تمہارا خداوند، تمہارا خدا، تمہارا فدیہ دینے والا ہوں، اس لیے میرے حق میں تمہارے فرائض کیا ہیں۔ یہ 10 احکام کی تمہید ہے، اور یہی زبردست وجہ ہے کہ اس پر عمل کیا جائے۔ وہ ان کو اپنے آئین اور قوانین اور اپنے وعدوں کا خلاصہ پیش کرتا ہے جو اس نے ان کے مصر سے نکل آنے کے بعد ان سے کیا۔ میرے عزیزو، آیت نمبر 9 میں خداوند کہتا ہے تیرے درمیان کوئی غیر معبود نہ ہو، تیرے اپنے خدا کے سوا کوئی اور خدا نہ ہو۔ بڑا وعدہ یہ تھا کہ خدا خود ہمارے ساتھ رہے گا اگر وہ اسے اپنا زوراور حاکم اور محافظ مان کر اس کے ساتھ لپٹے رہیں گے تو وہ ہمیشہ بڑا محسن اور اسے بڑا مربی پائیں گے۔ اور پھر اس کی 10ویں آیت میں خدا یہ وعدہ کرتا ہے اپنا منہ خوب کھول تو میں اسے بھر دوں گا۔ خدا اپنے لوگوں کو 10ویں آیت میں یاد دلاتا ہے کہ میں تیرا خدا ہوں جو تجھے ملک مصر سے نکال لایا۔ ملک مصر میں کتنی آفتیں خدا نے مصریوں پر بھیجیں، خدا نے کتنی آفتیں، 10 آفات خدا نے بھیجیں۔ اور جب میں خدا کے ان کاموں کو خروج کی کتاب میں پڑھتا ہوں میں یقیناً یہ کہنے سے باز نہیں رہ سکتا کہ خدا کتنا عظیم ہے، اپنے لوگوں سے وہ کتنا پیار کرتا ہے۔ جب
وہاں پر لکھا ہے کہ مصریوں کے گھر میں تو بیماریاں تھیں، مینڈک تھے، جوئیں تھیں، ان کے گھر کا پانی خون بن گیا، 10 آفات آئیں، ان کے گھر میں ماتم تھا، آنسو تھے، دکھ تھے۔ لیکن دوسری طرف بنی اسرائیل کے گھر میں، ان کے گھروں میں خدا کی حضوری تھی، ان کے گھروں میں اطمینان تھا، ان کے گھروں میں شادمانی تھی، ان کے گھروں کو گویا خدا نے اپنی باڑ سے گھیر رکھا تھا۔ موت، بیماریاں، آفتیں ان کے گھروں میں نہ آ سکیں، کیونکہ خدا ان کے ساتھ تھا۔ اور پھر اگلی آیت میں وہ کہتا ہے کہ تو یقین جان، جو کچھ تم مجھ سے کہے گا وہ میں تیرے لیے کر دوں گا۔ اپنا منہ خوب کھول، تو خدا کا کلام کہتا ہے میں اسے بھر دوں گا۔ میرے عزیز، میری بہن، میرے بھائی، آج صبح شاید ہم خدا کی قدرت کا مزہ پہلے چکھ چکے ہیں، اس کی بھلائیوں کو، اس کے معجزات کو، اس کی برکتوں کو ہم نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے، لیکن اب ہم ہچکچا رہے ہیں، ہم ہیزیٹیٹ کر رہے ہیں۔ گزرے دنوں میں خدا کے خادم کے ساتھ تھا جس نے کہا ہیزیٹیٹ کرنا یا جھجکنا یہ ایک چور کی طرح ہے جو آپ کی برکت کو چرا کر لے جاتا ہے۔ میرے عزیزو، ہمیں ہچکچانا نہیں ہے، ہمیں شرمانا نہیں ہے، کیونکہ ہم اپنے خداوند، اپنے باپ سے مانگ رہے ہیں۔ اور وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہہ رہا ہے اپنا منہ خوب کھول تو میں اسے بھر دوں گا۔ میرے بھائی، میری بہن، آج صبح میں نہیں جانتا، لیکن خدا کا کلام کسی ایک سے یہ ضرور کہہ رہا ہے کہ اپنا منہ کھول، میں اسے بھر دوں گا، میں تیری زندگی میں معجزہ کروں گا، میں تیرے حالات کو بدل دوں گا، تیری زندگی میں برکت، بحالی اور خوشحالی آ جائے گی۔ جو کچھ تو کہے گا وہ تیرے لیے ہو جائے گا۔ ہاللیلویہ! کیسا خوبصورت اور برکت یہ وعدہ ہے۔ اور آج میں آپ کو دلیری کے ساتھ یہ کہنا چاہتا ہوں، اپنے باپ سے ہچکچائیں مت۔ اس نے کہا تمہارا آسمانی باپ تمہیں روح القدس کیوں نہ دے گا۔ آج صبح میری دعا ہے ہم اپنے باپ کے پاس جائیں، ہم اس سے منہ نہ موڑیں، ہم اس سے شرمائیں نہ، ہم اس سے ڈریں نہ، بلکہ اس سے کہیں اے باپ میری زندگی میں اپنی برکتوں کو جاری کر۔ آج صبح میں اسی بات پر اس زبور کی جو مختصر تشریح ہے وہ ختم کروں گا۔ آئیے اپنے باپ سے مانگیں۔ اس کے کلام میں ہم نے ابھی پڑھا ہے اپنا منہ خوب کھول تو میں اسے بھر دوں گا۔ شاید ہمارا منہ کھلتا تو ہے لیکن دوسروں کے بارے میں چغلیاں کرنے کے لیے، شاید ہمارا منہ کھلتا تو ہے لیکن گالیاں اور بری باتیں کرنے کے لیے، ہمارا منہ کھلتا تو ہے لیکن پٹھانوں اور ایسے لوگوں سے قرض اور سود مانگنے کے لیے جو شاید ہماری نسلوں کے لیے لعنت کو خرید لیں۔ کیا ہم خدا کے سامنے اپنا منہ کھولتے ہیں؟ کیا ہم خدا کے سامنے اپنی فریاد رکھتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے حنا کی زندگی میں خدا نے ایک بڑا کام کیا۔ ہاؤ؟ بیکاز ہی اسپیک آؤٹ، وہ بولی، اس نے اپنا منہ کھولا، خدا کی حضوری میں جا کر وہ کہنے لگی خداوند مجھے فرزند نرینہ دے تو میں اسے تیرے قدموں میں تیری خدمت کے لیے دے دوں گی۔ خدا نے کیا کیا؟ خدا نے اسے ایک خوبصورت بیٹا بخشا جس کا نام اس نے سیموئل رکھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب ایلیا آسمان پر اٹھائے جانے کو تھا، الیشا نے کیا کیا؟ الیشا نے اسے چھوڑا نہیں۔ الیشا نے کہا تیری جان کی سوگند میں تجھے نہیں چھوڑوں گا۔ واٹ ہیپنڈ؟ اس نے کہا تجھے کیا چاہیے؟ اس نے کہا مجھے تیری روح کا
दुगना चाहिए। बिग क्वेश्चन, बहुत बड़ी बरकत उसने मांगी, अपना मुंह खूब खोल दिया। और बाइबल कहती है कि खुदा के रूह का दुगना मसा जो एलिया पर था, उससे दुगना मसा अलीशा की ज़िंदगी में नज़र आता है, उसके मौजज़ात में, खिदमत में, उसके इम्पैक्ट में। लेकिन मेरे अजीज़ों, इट बिगिन्स जब उसने अपना मुंह खूब खोला। आज सुबह मैं आपको इस बात की दलेरी देना चाहता हूँ, हमारा खुदा लामहदूद खुदा है, वो अनलिमिटेड गॉड है। हमने उसे शायद लिमिटेड कर दिया है। हम उससे एक चीज़ मांगते हैं, एक चीज़ नहीं मांगते। लेकिन आज सुबह मैं आपको कलाम में से ये दलेरी देना चाहता हूँ, आइए अपना मुंह खोलिए। शायद आप उससे दुआ तो करते हैं, लेकिन महदूद दुआ करते हैं। एक लम्हा करके दूसरे लम्हे आपके अल्फाज या आपका दिल उस दुआ में नहीं लगता। लेकिन मैं आपको दलेरी देना चाहता हूँ, आइए आज सुबह अपनी आंखें बंद करें, खुदावंद की हजूरी में अपना मुंह खोल दें। शायद आप बीमार हैं, शायद आप कमज़ोर हैं, शायद आप बे औलाद हैं, शायद माली वसाइल ने आपको जो है वो कमज़ोर कर दिया है, माली मुश्किलात में हैं, कर्ज में हैं, या शायद बहरान का शिकार हैं। लेकिन आइए अपने लिए मांगें, कहें खुदावंद मेरी ख़ानदान के, मेरी ज़िंदगी के हालात को बदल दे। है खुदा, तूने कहा है कि ओ मैं ऐसा बाप हूँ, अगर मेरे बच्चे मुझसे रोटी मांगेंगे तो मैं उन्हें पत्थर नहीं दूंगा। खुदावंद अपनी कुदरत को ज़ाहिर कर है। खुदावंद हम तेरी मिन्नत करते हैं, हालात को बदल दे, बे औलादों को औलाद दे दे। है खुदा, यस्सु के नाम में अपनी बड़ी कुदरत को नाजिल कर। खुदा बाप, मैं आज सुबह दुआ करता हूँ, तेरे कलाम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। जब हम तेरे घर में जाएं, तेरी हुजूरी में गर्म जोशी के साथ तेरी प्रस्तुश और तेरी सताइश करें, तेरे नाम की तमजीद करें, तेरे नाम की हमद करें, तेरे नाम को मुबारक कहें। है खुदा, और है बाप, मैं दुआ करता हूँ आज सुबह जितने बहन भाई इस वक्त टेलीविज़न देख रहे हैं, खुदावंद ये अपने मुंह को खोल कर ना सिर्फ तेरी तमजीद करें बल्कि तुझसे मांगे। हैं खुदा, क्योंकि तू ऐसा खुदा है जिसने कहा है जो कुछ तू मांगेगा तुझे मिल जाएगा, खटखटाएगा तेरे लिए खुल जाएगा, ढूंढेगा तो पा लेगा। ऐ बाप, मैं यस्सु के नाम में दुआ करता हूँ, जिंदगियां और खानदान मांगना शुरू कर दें। हैं खुदा, तुझसे मांगे, इंसान से नहीं बल्कि आसमानी बाप से मांगे, जो हमारे ख्याल और हमारी एहतियात से बढ़कर काम करने की कुदरत रखता है। खुदावंद अपने लोगों को बरकत दे। मेरी ये दुआ है, जितने बहन भाई इस वक्त टेलीविज़न देख रहे हैं, अगर वो बीमार हैं, यस्सु के नाम में उनकी बीमारियां चली जाएं, ब्लड प्रेशर चला जाए, डायबिटिक चली जाए, जोड़ों की दर्द चली जाए, कमर की दर्द चली जाए, हर तरह की दर्दों यस्सु के नाम में चली जाओ, दिल के बंद वॉल यस्सु के नाम में खुल जाएं, खानदानों के अंदर से लड़ाई झगड़े खत्म हो जाएं। खुदा, यस्सु के नाम में बे औलादों को साहिबे औलाद बना दे। है खुदा, जो कर्ज में है, मुश्किलात में है, फाइनेंशियल क्राइसिस में है, ऐ बाप हर एक की ज़रूरत को पूरा करा है। खुदा, हम गवाही टेलीविज़न के लिए बरकत चाहते हैं। खुदावंद हम दुआ करते हैं, खुदा इस नेटवर्क पर तेरी बरकत हो। है खुदा, तेरा हाथ ऐ खुदावंद गवाही टेलीविज़न पर बढ़ता जाए। है खुदा, और तेरा नाम इज़्ज़त और जलाल पाए, यस्सु मसीह के नाम में, आमीन आमीन आमीन। मैं ईमान रखता हूँ आज का एपिसोड आपके लिए बरकत का बायस बना होगा। मेरे अजीज़ों, एक बात याद रखें, खुदा से प्यार करता है। जब उसके घर में जाएं, खुशी से जाएं, विद जॉयफुल हार्ट, विद थैंक्सगिविंग, शुक्रगुजारी के साथ, क्योंकि खुदा हमारी शुक्रगुजारियों को पसंद करता है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। हैव अ गुड एंड ब्लेस्ड डे। गॉड ब्लेस यू ऑल। गॉड ब्लेस पाकिस्तान।